अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं उशफ़ खेरा और मेरे साथ मौजूद है हमेशा की तरह सीनियर जर्नलिस्ट अस्सलाम वालेकुम फरूक, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक ठाक हूँ, आप सुनाइए। मैं ठीक हूँ। नाज़रीन, कहावत तो आपने सुनी होगी जिसमें कहा जाता है कि अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद। कुछ ऐसा ही हाल इमरान खान साहब का भी इस वक्त हमें नजर आ रहा है। पहले तो इमरान खान साहब ने ये उम्मीद लगाए रखी थी कि शायद पनामा लीक्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट कुछ ऐसा फैसला दे दे कि इमरान खान साहब की जो उम्मीद है वजीर आजम बनने की वो शायद आ जाए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है वो बरक्स आया है, मुख्तलिफ आया है और सुप्रीम कोर्ट ने तहकीकात के लिए JIT बनाने का ऐलान किया है। पहले रोज तो इमरान खान साहब इस फैसले में बड़े खुश हुए, उनको लगा कि शायद फैसला उनके हक में आया है, लेकिन उसके बाद डिटेल्ड में उन्होंने डिसीजन पढ़ा तो जो पहले दिन मिठाइयां खाई थी वही अगले दिन उनको जहर लगना शुरू हो गई और उनको समझ आ गई कि फैसला इमरान खान साहब के किसी तौर पर भी हक पे नहीं आया है। वही इमरान खान साहब जो पहले कहते रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट का जो भी फैसला आएगा मैं मनोहन जो है उसको कबूल कर लूंगा, उस पर अमल दरामद होगा और अब हम सड़कों की और धरनों की सियासत नहीं करेंगे, लेकिन देखने में वही आया। एक बार फिर यू टर्न लिया इमरान खान साहब ने। वो फैसला जो पहले दिन इमरान खान साहब ने माना, अगले दिन इमरान खान साहब ने कहा कि नहीं, JIT पे भी हमें कुछ तशवीश है, कुछ हमारे शुबहात हैं, इसके साथ साथ शफाफियत नहीं होगी और अब इमरान खान साहब एक बार फिर सड़कों की सियासत पर बदज़िद हैं। आज इस्लामाबाद में इमरान खान साहब ने पूरा जो है वो जलसा मुनक्किद करवाया है और अभी जलसे का खिताब भी चल रहा है इमरान खान साहब का और एक बार फिर इमरान खान साहब ने वही नपे तुले और वही लगी लिपटी जो इल्जामात वो लगाते आए हैं, एक बार फिर वही इल्जामात जो है वो दोहरा रहे हैं। कोई नई बात हमें नजर नहीं आ रही है। तहरीक इंसाफ की जानिब से बार बार कहा जा रहा है कि बहुत ही बड़ा मजमा है जो इस वक्त मौजूद है, लेकिन दर हकीकत अभी तक ऐसा ही नजर आ रहा है कि लोगों की तादाद वो नहीं है जो कि तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब बता रहे हैं। इमरान खान साहब जो आजकल 10 अरब रुपए के हवाले से एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी लेकर आए हैं और बार बार कह रहे हैं कि 10 अरब रुपए की ऑफर हुई थी। लोग आज शायद इसलिए भी इमरान खान साहब के जलसे में मौजूद हैं, इमरान खान साहब को सुन रहे हैं कि आज इमरान खान साहब उस शख्सियत का नाम लेंगे जिन्होंने उनको ऑफर की थी, जिनके बारे में इमरान खान साहब कहते हैं कि वो वज़ीर आला शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज शरीफ के कोई करीबी दोस्त हैं। लेकिन अभी कुछ दिन पहले इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं उस शख्सियत का नाम जरूर बताऊंगा, लेकिन जब मुझे अदालत में बुलाया जाएगा मैं तब ही नाम बताऊंगा। यानी कि आज मायूसी हो गई है तहरीक इंसाफ के लोगों को भी और बाकी तमाम पाकिस्तानी अवाम को जो इंतजार में थे कि शायद जो सच इमरान खान साहब कह रहे हैं शायद उसमें से कोई सबूत नजर आ जाए, लेकिन नजर नहीं आ रहा है। फरूक, किस तरह से देख रहे? अभी मैं और आप इमरान खान साहब को सुन भी रहे थे, मुझे भी लग रहा था कि शायद आज इमरान खान साहब कहीं बता दें उन शख्सियत का नाम जिन्होंने 10 अरब रुपए की ऑफर की थी, लेकिन वो फिर बात को गोल कर गए हैं और कहा है कि अब जब मुझे अदालत बुलाया जाएगा मैं वहां जाके बताऊंगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा इस तारुफ का। जो खास बात मुझे लगी, एक तो आपने अभी जो फरमाया उसके अंदर फिर वंस अगेन दी ऑफिशियल साइड या जो जिस साइड की बात आप कर रही हैं, जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो डिमांड कर रहे हैं नाम को, दे आर सेटिंग देमसेल्व्स फॉर अ फेलियर। पता क्यों? उसकी वजह ये है कि आप ऐसी चीज मांग रहे हैं जो कि बड़ी आसानी से मिल जाएगी। इमरान खान साहब नहीं दे रहा है तो ये उनके अपने जो है ना कोई ड्रामा वगैरह या कोई और बात है। देखिए, अगर आपने कहा है कि आप बंदे का नाम बताएं मुझे कि जिसने ये इल्जाम लगाया, तो बंदे के नाम से कुछ साबित नहीं होता है। मेरे ख्याल में मुझे तो ये उम्मीद है कि अगर कोई ऐसी बात है तो इमरान खान साहब को सबूत लेके आना चाहिए। वो सबूत जो है वाकई अदालत के सामने रखें ताकि दूध का दूध हो, पानी का पानी हो, फोरेंसिक टेस्ट हो उसका पता चले कि वो कोई 2 नंबरी तो वहाँ पे नहीं होगी। अभी जलसे से थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब के अपने सपोर्टर ठहर के वो उनमें से कोई मिमिक कर रहा था इमरान खान साहब की आवाज। मुझे सुनते हुए तो ऐसे लगा जैसे इमरान खान साहब बोल रहे हैं। तो इसी तरह से बिल्कुल यहाँ पे भी अगर आप देखें तो वही वाला मामला है कि हर चीज को बार बार डबल टेस्ट करना पड़ेगा और उसके बाद पता चलेगा। ठीक है। जलसे का साइज सुबह से लगे हुए हैं, वो बहुत बड़ा जलसा है, कोई कहता है बिल्कुल छोटा सा है। मेरे सामने जलसा कोई छोटा नहीं है, लेकिन जलसे तो इस तरह के इमरान खान साहब पहले भी कर चुके हैं, लेकिन इस पर लोग कम हैं जो इस तरह के इमरान खान साहब के जलसे में लोग होते हैं। कोई स्पॉन्टेनियस किस्म का क्राउड नहीं है डॉक्टर साहिबा, ये प्लान्ड इवेंट है जिसके लिए पहले आपने दरखास्त दी है, आपने इवेंट किए। लेकिन कल और आज की जो डेवलपमेंट्स है उसमें से सबसे संजीदा काम मुझे ये जलसा लगा है। उसकी वजह है कि चलो आपने जाके एप्लीकेशन दी, आपने डिमांड की, किसी लोकेशन पे जाके आप खड़े हुए हैं, वहां पे आप तकरीर कर रहे हैं, जितने लोग ले आए कोई मसला नहीं है। कल वजीर आजम साहब का भी इवेंट होने वाला है, जब वो होगा तो उसमें आप देख लेंगे कि कितने लोग जो है उसके अंदर आए और क्या कुछ हुआ।
اور हम ये देखते भी आए हैं कि जितने भी नून लीग के इवेंट्स हो रहे हैं, आज भी एक इवेंट हो रहा था जो है सवात में, वहाँ पे जलसे आम हो रहा था, वहाँ पे भी लोगों की बड़ी तादाद थी, जबकि अमीर मकाम ही वहाँ से जो है उन्होंने खिताब भी किया और लोगों से बात भी की। अच्छा फारूक, अभी आप बात करते हैं पनामा लीक्स के हवाले से जलसा कर रहे हैं, बार बार पनामा लीक्स की बातें भी कर रहे हैं। अब क्या इमरान खान साहब को लग रहा है कि जितनी भी तादाद है लोगों की, 7,000 कोई कह रहा है, कोई 10,000 कह रहा है, कोई 12,000 कह रहा है, 5,000 कह रहा है, जितनी भी तादाद है, 20 करोड़ अवाम है ना, 2 करोड़ अवाम आ गई है। जितने लोग भी हैं कि इमरान खान साहब को आज इस जलसे करने का मकसद क्या है? क्या इमरान खान साहब जो हैं इन तमाम लोगों के साथ मिलकर ये अपने जहन में सोच रहे हैं कि शायद इन तमाम लोगों के साथ और इमरान खान साहब के खिलाफ सब प्रेशर बढ़ेगा और शायद वज़ीर आज़म साहब मुस्ताफी हो जाएंगे, या उनको लगता है कि JIT पे प्रेशर पड़ेगा, उनको लगता है सुप्रीम कोर्ट पे प्रेशर पड़ेगा? आज के इस जलसे का मकसद क्या है? ये आपकी जो तीनों बातें हैं, तीनों थ्योरी सही हैं। देखें, आपने पुरानी कोई फिल्में देखी हैं कभी या कार्टून देखे हैं जिसके अंदर कोई कैरेक्टर जो है ना उसके सामने दुराहा आता है तो एक साइड पे यहाँ फरिश्ता आके बैठ जाता है, यहाँ पे वो दुम वाला और सींग वाला जो है ना शैतान आके बैठ जाता है, वो दोनों कानों से उसके अंदर फूंक रहा होता है कि ये करो, बुरे एंड में बुरा ज्यादातर जीत जाता है। यहाँ पे इमरान खान साहब के साथ भी यही है, उनके साथ जितने लोग आ जाते हैं, देखिए एक तो पार्टी के लोग हैं, 2011 से 2013 तक पार्टी फिर भी बन रही थी तो उसके अंदर आप कह सकते थे कि इनका अपना क्रिटिकल मास नहीं है। उस वक्त अगर कादरी साहब ने इस्तेमाल कर लिया तो वो कादरी साहब की जय हो गई। अब आप जरदारी साहब के हाथों इस्तेमाल हो जाते हैं, इत्तेजाज एहसन साहब आज भी बिल्कुल यही कह रहे थे 20वें ग्रेड का बंदा क्या करेगा। ये तमाम बातें कोई बाहर के लोग जो है ना आपको पंप करते हैं, एंकर हजरात करते हैं और उसके बाद आप जो है ना इसी तरह के काम करते हैं। तो ये जलसे का मकसद सारों को प्रेशर में लाना है, लेकिन इमरान खान साहब को ये नहीं समझ आ रहा कि जितना कम प्रेशर में रखेंगे JIT को और बाकी इदारों को उतना ज्यादा मुल्क के लिए फायदा होगा। बिल्कुल ठीक है, कॉलेज को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सलाम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? मैं आपसे वसीम बोल रहा हूँ। डॉक्टर साहब क्या हाल है आपका? अल्लाह का शुक्र जी, बात कीजिए, क्या कहेंगे? अच्छा, मैं ये बात करना चाहता हूँ कि ये इमरान खान जो है ना ये बिल्कुल गलत बातें कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे ये शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ भी ये बहुत अच्छे काम कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे मैं ये बात कहना चाहता हूँ कि ये जो PTP है ना, ये लोग कहते हैं कि ये हुकूमत का है, ये बिल्कुल इनकी गलत फहमी है, इन लोगों में स्नेह की कमी है। ठीक है जलील जी, बहुत शुक्रिया हमारी तरफ से क्लियर करने के लिए। एक और कॉलर उनको शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? इजाज लतीफ बात कर रहा हूँ जी, बखर से। जी इजाज साहब बोलिए। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, हुक्म कीजिए। डॉक्टर साहब, पहले तो आपका जो कल का एक विजन है ना, जिस 10 अरब के हवाले से जो आपका मौक़िफ़ है, मैं उसकी न सिर्फ तारीफ करता हूँ बल्कि ये पूरे यकीन के साथ कहता हूँ कि ये आपका तजज़िया 100% दुरुस्त है। क्योंकि हमारे मुल्क का अलमिया ये है कि हमारी मीडिया ने जो है ना सवाए गुमराही के कुछ भी नहीं दिया। अफसोस इस बात का है कि सूबों के संगम से वफाक जो है ना वो खूबसूरत नजर आता है। क्या बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। कॉलर भैया अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद सईद बात कर रहा हूँ। वालेकुम सलाम, शहर से। जी बात कीजिए आमिर साहब। मैडम, आप लोगों की प्रोग्राम बहुत अच्छा है, लेकिन आप जो कह रही है कि खान साहब झूठा है वो है, आपको प्रोग्राम में मैंने झूठा मेरा गलत बयानी का है, मैंने गलत बयानी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, कल करेक्ट कर दिया था मुझे बिल्कुल। अच्छा आपने जी आपने करेक्ट कर दिया। मैं तो आपको पता गलतियां करती हूँ, लेकिन फर्क पता अगर मैं आपसे दरखास्त करूँ और आप बात मांग लेती हैं तो फिर आपकी बड़ाई है, आप हुक्म कर सकते हैं, यूर मेंटो, आप कर सकते हैं। अच्छा, अब मैं यहाँ पे जरा जल्द से आप इस सवाल का बिल्कुल जवाब के साथ मेरी भी एडिंग कर लेते हैं। अभी भी इतलात भी मिली हैं और हम पहले भी सुनते आए हैं। देखिए, जलसा है PTI का, अच्छे जलसे भी होते हैं, बहुत लोगों की तादाद भी आती है, लेकिन एक शिकायत जो हमेशा मौसूल होती है वो खवातीन के साथ बदतमीजी के हवाले से होती है। देखिए, खवातीन चाहे PTI की हैं, PMLN की हैं, पीपल्स पार्टी की हैं, MQM की, NP की हैं, लेकिन खवातीन हैं, इज्जत एहतराम जो है सब पर लागू होता है। 700 सिर्फ आज नशिस्तें लगाई गई थी खवातीन के लिए, और आपको पता है कि उसके बाद फिर से जो है भगदड़ तो नहीं कह सकते, लेकिन थोड़ी सी इंतजामी जो अमूर थे वो जरा खराब हुए, और जो मर्द हजरात थे वो चले गए थे खवातीन के सेक्शन में, और वहां जाके फिर थोड़ी बदतमीजी भी हुई है। हर बार समझाया जाता है, कुर्सियां लगाई और उसमें भी मर्द हजरात चले गए, उसमें भी चले गए। अब जरा आप बता दीजिए कि किस तरह से ये जब इस तरह खवातीन के साथ करते हैं तो उसको किस तरह से? याद रखें जनाब, सीधी सी बात है कि कोई भी बंदा किसी भी जलसे में जाए, वो उस पार्टी का हो या ना हो, सबसे पहला और इम्पोर्टेंट बात यह है कि वो एक पाकिस्तानी है,
اس کو حقوق حاصل ہے. خاص طور پہ ہماری خواتین, ہماری بہنیں, ہماری بیٹیاں, ہماری مائیں, وہ کہیں پہ بھی جائیں تو ان کے ساتھ عزت اور تکریم کا سلوک ہونا چاہیے. اگر کوئی پارٹی یا کوئی بھی گروپ جو ہے وہ اس چیز کا انتظام نہیں کرتا ہے تو میرے خیال میں ان خواتین کو بھی تھوڑا سا خیال ہونا چاہیے کہ نیکسٹ ٹائم الیکشن میں یا نیکسٹ ٹائم جلسے میں وہ پنش کریں کسی طرح سے. باہر کیا ابھی ہمارے 3 کالرز نے بات کی اور ان کے اندر جو ہے ایک صاحب نے میڈیا کے بارے میں خاص طور پہ بات کی. میڈیا جو ہے نا جناب, میڈیا کے بارے میں مجھے آج صبح سے جو ہے نا بڑے میرے دوست ملاقات بھی ہوئی تو وہ شکایت کر رہے تھے کہ بڑے آج کل میڈیا کو بڑا کرٹیسائز کر رہے ہو. میڈیا کو کرٹیسائز کرنے کی بات نہیں ہے. یہاں پہ ایک سمپل فیکٹ ہے. آپ پڑوس میں انڈیا ہے, انڈیا کا میڈیا اپنے جو ہے سیاست دانوں کے ساتھ جو کر رہا ہے کرتا رہا ہے, اچھا کر رہا ہے برا کر رہا ہے, لیکن ان کے جو نیشنل انٹرسٹ کے تحت برکت دت ایک جرنلسٹ ہے, ان کے اماں والدہ جو ہے وہ بھی صحافی تھی. جب ایسٹ پاکستان ٹوٹا تھا تو جو ٹینک گئے تھے نا وہاں پہ, ان ٹینکوں کے اوپر کھڑے ہو کے وہ بھی ساتھ گئی تھی اور جا کے جو ہے نا وہاں سے رپورٹ کیا تھا بنگلہ دیش کی آزادی کے وقت. اسی طرح سے کارگل کے وقت برکت دت خود گئی. ہم صحافی لوگ جو ہے پاکستان والے عمران خان صاحب کے جلسے میں جا کے اور کھلاڑی اور ناڑی اور یہ کہانیاں کرتے ہوئے جو ہے نا ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ یار تم اپنے ہی پریڈ گراؤنڈ کو پتا تو کر لو گے, لیکن اس سے نیشنل انٹرسٹ میں تمہارا کیا تعلق ہو رہا ہے, کیا کنٹریبیوشن ہے. یہ میڈیا کی بڑی کمزوری ہے کہ ہم لوگ اور خاص طور پہ پرائیویٹ میڈیا کے لوگ جو ہے نا وہ پارٹی بن گئے, اور جب وہ پارٹی بن جاتے ہیں تو جو ان کا پرسپیکٹو ہوتا ہے وہ اتنا خطرناک اور اتنا زیادہ ڈیمیجنگ ہوتا ہے. اگر آپ کو نظر نہیں آتا ہے نا تو امریکہ کی اگزامپل دیکھیں, فاکس ٹی وی کی. فاکس ٹی وی نے ایک نئی کہانی بنائے رکھی جب اپوزیشن میں تھے. اپوزیشن میں بیٹھ کے جھوٹ بولنا بڑا آسان ہوتا ہے, لیکن اس کے بعد کیا ہوا ہے, آج حکومت میں آئے تو سب سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ فاکس ٹی وی کو نقصان ہو رہا ہے. اس کے اونر تو نہیں, ان کے جو پریزیڈنٹ ہیں نیٹ ورک کے ان کو ریٹائر کر دیا گیا ہے اور سب سے بڑے اینکر کو بھی ہٹا دیا گیا. اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. خدا کے لیے اپنے ملک کو بہتر کرو, یہ نہ ہو کہ تمہارا بھی حال وہی ہو جو مغرب کے اندر آج کل ممالک کے اندر ہو رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ذرا جلسے کے حوالے سے بات کرتے ہیں, اور جلسے میں آج شیخ رشید صاحب بھی بولے ہیں اور سب انتظار شاید کر رہے تھے کہ اب شیخ رشید صاحب ایسی کیا نئی بات کریں گے یا کیا ایسی بات کریں گے کہ دوبارہ سے ذرا فوکس آ جائے گا. کچھ نے کیا بات کی, کچھ نے کیا, لیکن اب آج شیخ رشید صاحب نے اپنے آپ کو مارنے کی بات کی. انہوں نے کہا میرا دل کرتا ہے یا تو میں مر جاؤں یا میں کسی کو مار دوں, اور ساتھ ساتھ انہوں نے بات یہ بھی کی ہے کہ وہ بغاوت کرنا چاہتے ہیں. یہ ویسے جب بھی ہوتا ہے سول نافرمانی کی تحریک کو کچھ چیزوں کی یہ شیخ رشید کی جانب سے ہی آتی ہیں. ابھی شیخ رشید صاحب نے نیا دعویٰ کر دیا. شیخ رشید صاحب تو پہلے دن کہہ رہے تھے کہ لیجیے تو فیصلہ تو بڑا ویسا ہی فیصلہ آیا جیسے میں سوچا تھا, امنگوں کے عین مطابق ہے. آج ان کو دل کیوں پھر کر رہا ہے, اگر فیصلوں کے عین مطابق ہے, امنگوں کے عین مطابق فیصلہ ہے, تو پھر کیا وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں میں بغاوت کرنا چاہتا ہوں, میں مارنا چاہتا ہوں, میں مرنا چاہتا ہوں. کس کو کہہ رہے ہیں یار بات کہ ہم تھوڑا سا اپنے سیریس ٹاکس میں نا تھوڑا فنی ایلیمنٹ ضرور رکھتے ہیں. نہیں, یہ فنی ایلیمنٹ کی بات نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ اسٹیج پہ کھڑے ہوتے ہیں نا, جب آپ کے سامنے لوگ ہوتے ہیں اس وقت آپ کو لگتا ہے, اور خاص طور پہ چارجڈ آڈینس ہوتی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ میرے منہ سے کچھ بھی نکل جائے, بس عوام کے سامنے جو ہے نا خون خرابے والی باتیں ہوتی رہ جائیں. تو یہ ہیڈ لائنز بن سکیں. شیخ رشید صاحب نے شیخ رشید صاحب جو ہے وہ ساری عمر جو ہے نا وہ ایکٹیوسٹ بھی رہے ہیں اور بڑا کام کیا ہے, لیکن ہم نے نہیں کیا ہاں, لیکن ایکٹیوسٹ ہونے کے باوجود جو جس طرح کی خون کی نہریں بہانے کی ابھی باتیں کرتے ہیں, ان کو یہ سمجھ آتی ہے کہ وہ جس تبدیلی کی بات کر رہے ہیں اس تبدیلی کے بعد سے وہ حکمران تبدیل ہوتے ہیں, معاشرہ تو نہیں تبدیل ہوتا. عجیب و غریب باتیں کر کے ہم لوگوں کو جذباتی کرتے ہیں, ان کے درمیان پوڑیاں جو ہے نا وہ چورن کی اور نسوار کی بانٹتے ہیں, اور اس کے بعد ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر کوئی تبدیلی آ جائے گی. نہیں آئے گی. اگر تبدیلی آنی ہے تو انسٹیٹیوشن بلڈنگ, سپریم کورٹ کے بارے میں کوئی اگر نیگیٹو بات کر رہا ہے تو اس کو پکڑیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کے جو ہے نا نظام کے اندر تبدیلی آنے سے روکے گا. اگر پاکستان کے اداروں کو کوئی برا کہہ رہا ہے یا پاکستان کی جمہوریت کو کوئی برا کہہ رہا ہے اس کو پکڑے. بالکل ٹھیک ہے. کالر کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں کینیڈا سے بول رہی ہوں. بات کیجیے. اتنے دنوں سے یہ تماشا دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر کیا تماشا چل رہا ہے جو عمران خان کر رہا ہے, لیکن اس سے یہ ساروں سے سوال کرتے ہیں, ہم لوگ کیوں نہیں ان سے سوال کریں کہ ان کے بچے باہر کیسے رہ رہے ہیں, ایک یہودی فیملی کے اندر پل رہے ہیں, اور یہ کیسے ہو رہا ہے سارا کچھ, اور یہ کیوں ملک کے لیے پرابلمس کریٹ کر رہے ہیں, آگے ملک کے حالات کیا جا رہے ہیں, دہشت گردی سے ہماری فوج لڑ رہی ہے. ان کو یہ شرم نہیں آتی کہ ملک کے اندر حالات کیا ہے, اور یہ اپنے تماشے بیچ میں لگا کے کھڑے ہوئے پاناما کا فیصلہ جو بھی ہے لائک ویٹ کرو, دے ہیو ٹو ویٹ اینڈ دے ہیو ٹو ورک لائک یہ. ٹھیک ہے. بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. کالر بھی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر شفیق خیر صاحب.
डॉक्टर शफक जी कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? सर सुल्तान महमूद बात कर रहा हूँ, खानापुर रावलपिंडी से। जी बात कीजिए सुल्तान साहब। बड़ा माशाल्लाह अच्छा चल रहा है। जहाँ तक इमरान खान साहब का तल्लुक है, ये तो बहुत सरासर गलत कर रहे हैं ये, कि मुल्क के खातिर ये सब कुछ दाव पे लगा रहे हैं ये। जी मुल्क के खातिर ठीक है बहुत जी। आप मेरे ख्याल में कहना चाह रहे हैं कि अपने खातिर मुल्क को जो है ना दाव पे लगा रहे हैं, लेकिन बात क्या मिसेस मुनीर साहिबा बात ये है कि तमाशा कह लीजिए, जो कुछ कह लीजिए, ज़ाहिर बात है कि इनको ऑडियंस मिलती है तो फिर उसी के ऊपर जाके इमरान खान साहब भी पॉलिटिक्स करते हैं। आई टोटली गेट योर पॉइंट व्हेन यू से कि जी इदारों की रिस्पेक्ट भी करनी चाहिए और इंतजार भी करना चाहिए फैसले का, क्योंकि फैसले के अंदर कुछ एस्पेक्ट्स बाकी हैं। लेकिन ये याद रखिएगा कि हमारे मुल्क के अंदर जमहूरियत है और जमहूरियत के अंदर ये होता है कि कुछ लोग गलत काम भी करते हैं, कुछ सही भी करते हैं। मुझे ज़्यादा तकलीफ इसलिए होती है कि मेरा प्रोफेशन भी जो है ना वो पार्टी बन गया, और उस प्रोफेशन को पार्टी नहीं बनना चाहिए, क्योंकि अगर मैं बैठ के ओपिनियन दे रहा हूँ ना, दैट इज़ एन ओपिनियन, लेकिन अगर खबरों के खबरनामे के अंदर खबरें ऐसे चलना शुरू हो जाए जिसके अंदर मेरा तसव्वुर या मेरा ओपिनियन या माई पॉइंट ऑफ व्यू एक्चुअली बिकम्स न्यूज़ और वो मैं बना के मैं दिखा रहा हूँ, तो फिर मैं झूठ बोल रहा हूँ ना आवाम से। और 90% इस वक्त इस तरह की रिपोर्टिंग हो रही है। यकीन माने अगर 10 आपके एंकर्स और 10 आपके कोई डायरेक्टर न्यूज जो है ना तो छुट्टी पे चले जाएं, तो मैं कहता हूँ इमरान खान साहब का जिक्र शायद आपके टेलीविजन पे ना हो, क्योंकि कोई नई चीज तो नहीं हो रही है ना, कोई सब्सटैंटिव बात नहीं हो रही है। और पाकिस्तान के अंदर इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग के लिए, कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए काम हो रहा है, और उसकी तारीफ भी हम आगे जाके करेंगे। तहरीक इंसाफ ने आज फैसला किया है कि पनामा लीक्स का जो फैसला आया है उसका जो उर्दू तर्जुमा है वो आज वो सब में जारी कर मुझे ये बता दीजिए आप। जरूरत रहती है, मतलब आप में क्या मतलब उनको साफ लग रहा है कि ये जितनी आवाम है ये क्यों खुश नजर आ रही है, क्या है, क्यों बात नहीं की जा रही सवाल से। उनको लग रहा है कि देखें, उनको नई मुल्क साहब ने समझाया होगा, फवाद चौधरी साहब ने समझाया होगा, या बाकी लोगों ने समझाया होगा कि इमरान खान साहब लिटरेसी रेट पाकिस्तान में कितना है, कहेंगे 2%, 4%, इस तक ही होगा। लोगों को समझ ही नहीं आया कि फैसला क्या आया। तो आप उर्दू में पैसा जो है वो तकसीम करें ताकि तमाम लोग जो है पढ़ सकें उस उर्दू के पैसे को, और उसके बाद सब समझ आए कि इमरान खान साहब जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं, या इमरान खान साहब की मुशीर जो बातें कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। ऐसा ही कुछ है आज? नहीं, देखिए सबसे पहले तो ये है कि अगर बाकी 2% या 4% है ना तालीम का मेयार, तो फिर आपको मुझ समेत तमाम सियासतदानों और सारे साफियों में डूब मरने का मौका, अगर बाकी 2-4% है। लेकिन नहीं, असल बात जो है ना वो ये है कि वो पूरे का पूरा ट्रांसलेट नहीं किया, इतनी मेहनत कौन करे। उन्होंने खुलासा उसका किया, मतलब की बातें निकाल के ट्रांसलेट किया है। और नहीं, वो डिसेंटिंग नोट, देखिए डिसेंटिंग नोट का मामला ये है कि ओपिनियन दिया है जज साहबान ने, वो बरकरार है, उसकी पढ़ना बरकरार है, लेकिन उसकी तशरीह, उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो है वो सस्पेंडेड हो गई ना, कैंसिल हो गई बिकॉज ऑफ द मेजॉरिटेरियन जो है व्यू। तो अब इन तमाम चीजों के अंदर मामला पता क्या है डॉक्टर साहब, मैं आपको बड़ी बेसिक बात बताता हूँ। हमारे मुल्क के अंदर, मैं अपने बचपन से याद है मुझे, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की हुकूमत जा रही है, बाकी चीजें हो रही है, उन तमाम चीजों में हो क्या रहा होता था, 2 साल 3 साल होते थे ना, हम सारे तंग आना शुरू हुआ, वो यार वही चेहरे है, वही सब कुछ है, तब्दीली क्यों नहीं आती। फिर वो गुलाम इसाक खान साहब का डंडा आता था, 58(2)B आती थी, और उसके बाद हुकूमत चेंज हो जाती थी, नया इलेक्शन। हमारा ये जो फिकल माइंडेडनेस है और इम्पेशेंस है, इसने आपकी कश्ती डबोई है। 70 साल आपको हो गए इर्तिका करने की कोशिश में, लेकिन हर 2 मिनट के बाद आपने रास्ता रोका, सारी चीजों को दोबारा खोल के रख दिया, वो मशीन भी खराब हो गई, बाकी भी सब कुछ है, इर्तिका नहीं हो सका। अब वहीं के वहीं जमे हुए थे। पिछले 7-8 साल में आपने असल इर्तिका किया है, जब आपने इलेक्शन भी लड़े हैं और फिर आपने जमहूरी तरीके से जमहूरी हुकूमत को हटाया है। तो इन तमाम चीजों के बाद आज पता क्या है, मैं अगर बात करता हूँ ना, देखें हमारे मुल्क के अंदर दूसरी साइड पे भी कंस्पिरेसी माइंडेड लोगों की कमी नहीं है। दे आर पीपल हु आर सेइंग कि पाकिस्तान के अंदर पार्लियामेंट तो 5 साल का हो गया, लेकिन आज तक पाकिस्तान का कोई वजीर आजम 5 साल के लिए वजीर आजम नहीं रहा। तो अब इससे पहले कि ये जो है ना 5 साल क्रॉस कर जाए, हमने तो हटाना है। अगर आप इस चीज के जज्बात को कंट्रोल नहीं करेंगे तो आप अपने मुल्क के अंदर वही काम करते रहेंगे। इंडिया बन गया, चाइना बन गया, आप वही के वही बैठे। इसी पॉइंट पे ब्रेक लेते हैं, नाज़रीन जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मजीद बात करेंगे इसी हवाले से। हमारे साथ रहिएगा। क्या आप मयार और बचत एक साथ चाहते हैं?
पंखा खरीदते हुए सुर्ख सितारों वाला पाकिस्तान एनर्जी लेबल और मखसूस सिक्योरिटी स्टिकर जरूर देखें, क्योंकि आम पंखा बिजली उड़ाए मीटर घुमाए, जबकि पाकिस्तान एनर्जी लेबल वाला पंखा 40% तक बिजली बचाए, बिल घटाए। और सिक्योरिटी स्टिकर के जरिए हासिल करें पंखे के मयार की फौरी तस्दीक। तो फिर दावों पर ना जाएं, पाकिस्तान एनर्जी लेबल वाला पंखा अपनाएं। पाकिस्तान एनर्जी लेबल, मयार और बचत की जमानत। पंजाब एनर्जी एफिशिएंसी एंड कंजर्वेशन एजेंसी, महकमा तवानाई, हुकूमत पंजाब। पनामा केस में सुप्रीम कोर्ट के तारीखी फैसले ने रियासत पर कानून की बालादस्ती को साबित कर दिया। बड़े बोल बोलना छोड़ो, तोहमतबाजी खत्म करो, ये रोज रोज के झूठ बोलना खत्म करो, इल्जाम तराशी की सियासत को खत्म करो। ये इल्जाम तराशी की सियासत को खत्म नहीं करोगे, इसी तरह से तुम भी खत्म हो जाओगे और इंशाल्लाह फिर मैदान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून रह जाएगी इंशाल्लाह। ये फकत एक फैसला ही नहीं बल्कि मोहरे तस्दीर है वजीर आजम की क़यादत और अवामी खिदमत के अज़्म पर। पाकिस्तान खुशहाल होता रहेगा, गरीब का घर आबाद होगा, उसको रोजगार मिलेगा और खुशहाली आएगी, गरीबों के बच्चे पढ़ लिख जाएंगे, पाकिस्तान दुनिया में एक मकाम पैदा करेगा इंशाअल्लाह। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हो रही है इमरान खान के इस्लामाबाद के जलसे के हवाले से, जहां भी इमरान खान साहब बात भी कर रहे थे। इमरान खान साहब ने कहा है कि लीडर को सादिक और अमीन होना चाहिए और झूठ नहीं बोलना चाहिए। अब ये तो इमरान खान साहब अपने बारे में बात कर रहे हैं, किसी और के बारे में बात कर रहे हैं। साथ साथ इमरान खान साहब से पहले जो है वो शेख रशीद साहब ने भी बात की है, वज़ीर आला केपी के परवेज खटक साहब ने बात की है। और बात करने से ऐसे जाहिर हो रहा है जैसे केपी के में इस वक्त दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। मेरे ख्याल में उनके ख्याल में जो दूध और शहद की नहरें यही बहना होता है कि वो जितने कारकुन केपीके से ला सकते हैं सरकारी वसाइल में, वो इस वक्त हमें नजर आ रहे हैं इस्लामाबाद में। पर ये हमें वैसे वज़ीर आला केपीके को देखना हो तो जलसों में हम देख सकते हैं, उनकी कारकर्दगी के बारे में सुनना हो तो हम जलसों में सुन सकते हैं, क्योंकि वैसे तो बड़े कम नजर आते हैं या बात भी नहीं करते ज्यादा। अब वो कह रहे हैं कि जी सबको देखना चाहिए केपीके में किस कदर तरक्की आई है, करप्शन से बिल्कुल साफ हो चुका है, शफाफ हो चुका है, सबको जो है परवेज खटक साहब की जो है वो फुटस्टेप्स पे चलना चाहिए। अच्छा नहीं, ये तो देखना चाहिए कि कितनी तरक्की हुई है। मुझे लास्ट टाइम मैं गया था पेशावर, तो मुझे जो है बहुत सब्सटैंशियल तब्दीलियां अभी तक नजर नहीं आई, लेकिन इन तमाम चीज़ों को बेहतर करने के लिए ज़रूरी है, क्योंकि अगला साल जो है वो इलेक्शन की प्रिपरेशन का है, तो उसके अंदर सारी की सारी चीज़ों के ऊपर काम करना और मेहनत करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन आपने एक और बात की थी, आपने कहा कि सरकारी वसाइल के ऊपर लोगों को लेके आना। मेरा नहीं ख्याल कि सरकारी वसाइल की भी ज़रूरत रहती है। आजकल पाकिस्तान के अंदर रेंट अ क्राउड का सिस्टम आ गया है, उसके अंदर ये होता है ना, देखिए असल में ग्राफिक्स का मामला है, ऑप्टिक्स का मामला है। फ्रंट के ऊपर जो 8 या 10 रोए हैं वो सारी की सारी कमिटेड वर्कर की बैठी हुई, ठीक है, बाकी कहीं से भी ले आओ। आपको याद है वो कादरी साहब के साथ जो धरना होता था, सुबह वो कादरी साहब के पास बैठी हुई वही लड़की बैठी हुई है जिसके चेहरे पे वही टैटू बना हुआ है। अच्छा थोड़ी देर बाद शाम हुई है तो इमरान खान के जलसे में भी वही क्राउड था ना, वो मतलब कजन जलसे थे, तो वो मुझे जो मैं बार बार समझाने की कोशिश करता हूँ, पता नहीं समझ आती है लोगों को या नहीं आती है। प्लीज अंडरस्टैंड दिस इशू कि आपके जहन के अंदर जो सबसे बड़ा मामला है ना आपके मुल्क में ये चल रहा है। कादरी साहब तो खासतौर पे मिसाला भी वहीं से लेकर आए थे कि जी पाकिस्तान के अंदर जो है तहरीर स्क्वायर बनाओ और पाकिस्तान के अंदर अरब स्प्रिंग लाओ। आप आज के दिन एक काम करें, सीरिया यानी शाम की कहानी पढ़ लें, अब लिबिया की कहानी पढ़ लें, अब ट्यूनिस की और इजिप्ट की पढ़ लें, आपको पता चलेगा कि तबाह हो गए वो मुल्क जस्ट बिकॉज ऑफ दिस सो कॉल्ड अरब रेवोल्यूशन। आप या अरब स्प्रिंग जो है, बहारे अरब जो है, तो आप क्यों चाहते हैं कि अपने मुल्क के अंदर हर चीज को तोड़ फोड़ कर दें? सिस्टम के अंदर ब्यूरोक्रेट्स, बाकी लोगों की रिस्पेक्ट करना,
स्टेट की रिस्पेक्ट करना, ये कहना और बात है। रिस्पेक्ट का एलिमेंट इमरान खान साहब ने में नहीं है, क्योंकि अभी क्योंकि हमें पता चल रहा है कि इमरान खान साहब क्या क्या बातें करें, कॉलर्स को भी शामिल करें। इमरान खान साहब ने एक बार फिर पीएसएल को तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा जी पीएसएल में जो क्राउड था वो तो नून लीग ने खुद टिकट दिए हुए थे। दूसरी बात वो करेंगे कोयटा की टीम में कौन से खिलाड़ी थे, सुनते जाए, कोयटा की टीम में कौन से खिलाड़ी थे जिनका मुझे आज तक नहीं पता। मुझे लगा था शायद उन्होंने शर्म कर दी होगी एक बार जो इन्होंने स्टेटमेंट दी थी, लेकिन दोबारा वो स्टेटमेंट दिया। और तीसरी बात उन्होंने कहा कि जी वो नवाज शरीफ साहब जलसा करना चाहते थे फाइनल के दिन, तो इसलिए सारा अरेंजमेंट किया हुआ था। अब फिर वही वाली बात है, बाहर की किसी मुल्क को जरूरत है हम पर कोई बात करेंगे, तनकीद करने की। कॉल को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कॉल मिल चुकी होती है, आपकी टीवी की आवाज बंद करेंगे तो आपको आइडिया होगा। नहीं कॉल कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात करे, कहाँ से? जफर काकड़ बात कर रहा हूँ कोयटा से। मैं क्या हाल है? से अल्लाह का शुक्र। हुक्म कीजिए। मेरा सवाल है, पताफी साहब से मैं मुख्तसर की बात करूंगा, लेकिन पताफी साहब से रिक्वेस्ट है कि इसका जवाब जरूर दीजिएगा। जी क्या करना है? जवाब जरूर। जी बोलिए। जी मेरा सवाल ये है कि जी इमरान खान साहब है, ये हर इदारों पे भी तोहमत लगा रहे हैं और किसी चीज पर एग्री भी नहीं हो रहे हैं, किसी तरीके से कन्विंस भी नहीं हो रहे हैं ना। तो आया हमारे इदारे इतने कमजोर क्यों है कि वो इस चीज को जो है ना बर्दाश्त कर रहे हैं? हर एक आदमी की अपनी इज्जत नफ्स होती है, इसी तरह इदारों की भी एक ईगो होती है, वो होती है। जब ये हर चीज पर इल्जाम लगा रहे किसी भी तौर से, तो इदारे क्यों उनको जो है ना वो नहीं कर रहे? या ठीक है, जवाब नहीं देते या उन पर इल्जाम क्यों बर्दाश्त करें? एक और कॉल को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे, कहाँ से? जी जावेद बोल रहा मंडी राजी से। जी जावेद साहब बोलिए। सर हमारे जो वज़ीर मुनीर साहब है ना सर। कौन क्या है, दोबारा बोलिएगा। चले बार क्या जवाब दूं या? अच्छा काकड़ साहब, बात यह है कि अगर हमारे मुल्क के जो 2-3 मेजर इदारे हैं जिनके बारे में बार बार बात भी हो रही है और कोई ना कोई कंट्रोवर्शियल बात कर दी जाती है, अगर वो रिएक्शन नहीं दिखा रहे तो ये उनकी बड़ाई है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान के अंदर एक चीज जो समझ आ गई है सारों को, वो ये है कि अपने लोगों के ऊपर लाठी चार्ज करना या अपने लोगों के ऊपर गुस्सा निकालना जो है वो शायद मुल्क के लिए नुकसानदेह होता है। मिसाल मैंने अभी आपको शाम की दी थी। शाम के अंदर जब फौज से कहा गया था या पल्ले से कहा गया था कि शहरियों को मारो, तो उस वक्त जो है काफी ज्यादा कंट्रोवर्सी हो गई, फर्ली साइड से भी लड़ाइयाँ शुरू हो गई। हमारे यहाँ फौज ने दहशतगर्दों को चुन चुन के खत्म किया है और पूरी कौम आज भी उनके साथ खड़ी है। और ऐसे वक्त में अगर कोई नासमझ सियासतदान कोई ऐसी बात कर देता है जिससे इदारे के बारे में कुछ नेगेटिव होता है, तो ये इदारे की बड़ाई है कि वो जो है ना अपने आप इतना ज्यादा आउट ऑफ द वे जाके कोई विंडिक्टिव नहीं होते। सिमिलरली हमारा सुप्रीम कोर्ट भी जो है वो बहुत ऑनरेबल है और अब तो इंटेलेक्चुअल कैपिटल भी माशाल्लाह नजर आ रहा है। तो अब ऐसे वक्त में जब आप बात करते हैं ना, ये जरूर है कि कहने वाले को शर्म आनी चाहिए। अगर नहीं आती है तो फिर उसके बाद जो है कोई एहतसाब का सिस्टम जरूर होना चाहिए, लेकिन अगर थोड़ी सी ढील दी हुई है तो इसमें कोई बुराई नहीं है। मेरे ख्याल में हमारे इंस्टीट्यूशन स्ट्रेंथन हो रहे हैं, क्योंकि गाली देने वाला तो गाली देता है, लेकिन गाली देने वाला जो है अपने आप को भी तो खराब कर रहा होता है, दूसरे को डिमोरलाइज करेगा, अपने आप को खराब करेगा। जी बिल्कुल ठीक है। आज पहली बार इमरान खान साहब ने कश्मीर के हवाले से बात की और उन्होंने कहा कि जी मैं तो हमेशा कश्मीर के हवाले से बात करता हूँ, इंडिया में बड़े जुल्म हो रहे हैं और जहां जहां मौका मिला कश्मीर के हवाले से बात करूंगा। सवाल मेरा उनसे है, आपसे भी कर लेती हूँ कि आप एनालिसिस दे सकते। इमरान खान साहब ने कितनी बार, जब नरेंद्र मोदी से मुलाकात हुई है तो इमरान खान साहब ने तो नहीं बताया कि कितनी बार मोदी साहब के सामने जो है उन्होंने कश्मीर का इशू उठाया, कश्मीर के हवाले से बात की, तो कहाँ पे वो उठाएंगे कश्मीर का? या फिर उन्होंने जब इंटरव्यू दिया तो उस इंटरव्यू के अंदर कितने दफा कश्मीर के बारे में बात की, लेकिन खैर उसको छोड़ दीजिए। आपने पहले अभी पीएसएल की भी बात की थी, अगर आपकी इजाजत हो तो मैं दोनों को मिला। पीएसएल जो है उससे फायदा किसको हुआ था, नुकसान किसको हुआ था? फायदा हमें हुआ था। अच्छा, फायदा इसलिए हुआ था कि पाकिस्तान में क्रिकेट आना शुरू हो गई। पाकिस्तान के अंदर कम से कम ये है कि एक स्पेस क्रिएट हो गई है, आम आवाम को थोड़ी तफरीह मिल रही है और इमरान खान साहब की जो पहचान है क्रिकेट, उसके अंदर फिर थोड़ी सी जो है ना स्ट्रेंथ आना शुरू हो गई है। हुआ क्या था, कुछ साल पहले बिग 3 बनाया गया, बिग 3 के जरिए से सारी रिसोर्सेज पे कब्जा कर लिया गया और पाकिस्तान पे जब भी कोई बात होने लगती थी कि पाकिस्तान में क्रिकेट खेलना है, जो बीसीसीआई वगैरह है वो ब्लैकमेल करके और जो है ना वो कहते थे कि हम तुम्हें मार डालेंगे, तुम्हारे फाइनेंसेस खराब कर देंगे, इसलिए नहीं आने देते थे। कल के दिन पाकिस्तान को और तमाम क्रिकेट के शायकीन को दुनिया भर में एक कामयाबी मिली है
کہ جی انڈیا کے ساتھ بڑی بری ہوئی ہے, بگ 3 ختم ہو گیا ہے, ووٹ کرنے کو وہ بھی نہیں تیار تھے جو بگ 3 کے خود ممبر ہیں. تو اب ان تمام چیزوں کے بعد جو ہے ایسی باتیں کرنا اپنا نقصان کرنا. اچھا, یہ کشمیر کی بھی بات ہے. کشمیر کے بارے میں آپ جتنا بولیں مجھے بہت اچھا لگتا ہے. اس کی وجہ ہے کہ کشمیر کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے وہ نظر نہیں آتا دنیا کو, وہ بہت ہی زیادہ سنگین ہے کیونکہ 4 جنریشن سے چل رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی حکومت کو گندا کر کے اب کشمیر کا کیا فائدہ کر لیں گے؟ اپنی ریاست کے بارے میں سوال اٹھا کے ہمارے تمام میڈیا والے کیا فائدہ کر لیں گے؟ ٹھیک ہے, میڈیا کی آپ بات کریں فاروق, کل ایک ملاقات ہوئی ہے جس کے حوالے سے کافی چرچا بھی کیا گیا ہے. میڈیا پہ پوری ٹرانسمیشن بھی اسی حوالے سے کی گئی ہیں. لگ رہا تھا ایسے ویسے پاکستان میں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے, اور بار بار بات کی جا رہی تھی کہ پتہ نہیں کس حوالے سے کی جا رہی ہے. کسی نے کلبھوشن یادو کے ساتھ ملا دیا, کسی نے کشمیر کے حوالے سے ملا دیا. شیخ رشید صاحب نے بھی آج بات کی اور شیخ رشید صاحب نے کافی زیادہ سوالات بھی اٹھائے ہیں. اچھا, شیخ رشید صاحب کے بارے میں اگر اپنے سوالات اٹھ گئے نا تو شیخ رشید صاحب کو آج کل کیونکہ انہوں نے پیپلز پارٹی والا کام چھوڑا نہیں ابھی تک, آپ کو پتا ہے باہر جا کے تقریریں کر رہے ہیں زرداری صاحب کے خلاف. لیکن اصل میں بات یہ ہے کہ دونوں کے اندر ایکا ہوا ہے کہ جی جس وقت موقع آیا تو کٹھے ہو جائیں گے اور کٹھے چلتے ہیں, اور باقیوں کو بھی کٹھے کر ہاں جی. نہیں لیکن یہ شیخ رشید صاحب ہی ہے نا درمیان میں, تو شیخ رشید صاحب کو جو ہے نا اگر ان کے بارے میں بھی ڈیٹیلز آنا شروع ہو گئی تو آپ کو ان کو فکر ہوگی, ہمیں تو کیا نہیں. لیکن اب آ جائیے یہ جو ملاقات ہوئی اس کے بارے میں. دیکھیں اس وقت یہ بات سچ ہے کہ انڈیا کے اندر ایک ایسی حکومت ہے جس کو ایک تو سکون نہیں ہے, چین نہیں ہے. ہر وقت کہیں نہ کہیں کوشش کرتے رہنا, ٹینٹیکل پھیلانا اور کوشش کرنا. ٹرمپ جیتے تو آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ کے جو جتنے بھی پارٹنرز ہیں انٹرنیشنل, ان کے ٹھیکہ دیتے ہیں نا وہ, تو جو ٹھیکیدار ہوتے ہیں ان میں سے جتنے لوگ ہیں وہ کوئی نہیں آیا ان سے ملنے کے لیے. کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ ظاہری بات ہے کہ اب نیا صدر بنایا تو اس کے اوپر الزام نہ لگ جائے. انڈین پارٹنرز جو تھے وہ جا کے بیٹھ گئے اور جب تک وہ مل کے نہیں آیا اس وقت تک نہیں ہوا. نیوز ویک کو جو ہے ان کے اوپر سوال اٹھانے پڑے کہ جی یہ تو انڈیا کا تو نہیں چمچہ بن گیا. اچھا, یہ انڈین جو ہے نا اپنا نقصان بھی کرتے ہیں لیکن اپنی طرف سے بڑی عقل مندیاں کرتے ہیں. اگر کوئی بندہ چلا گیا, ایک تو جان پہچان ہے, آ رہا ہے, تو اب انڈیا کا مقدمہ یہ ہے کہ آپ کی سول گورنمنٹ کو آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے اجازت لینی پڑتی ہے اسکول بوائے کی طرح کہ ملاقاتیں کر سکیں. اگر کوئی بندہ آ گیا تو اس وقت یا تو آپ اس کو دھکے دے کے اتار دیں یا روک دیں, ٹھیک ہے جی آپ مل لیں. ہاں جو ہاں نہیں روایت کو چھوڑیں, نہیں میں بالکل ریئل پالیٹکس کی بات کر رہا ہوں, کوئی روایت کی بات نہیں کر رہا. یار ان کے پروپیگنڈا کو پروپیگنڈا سے کاٹو گے نا. آپ نے دکھانا ہے کہ آپ کا وزیر اعظم آزاد ہے, جس سے ملنا چاہے مل لیں. اچھا پھر اوپر سے میں یہ گرتا پڑتا ہوں خفیہ کرتے ہوئے ساری کی ساری وہ کر دی. پھر وہی پروپیگنڈا انڈیا کے چینل کل لے کے بیٹھے ہوئے تھے کہ دیکھا جی وہ نواز شریف صاحب ہیز گون آؤٹ آف دا لائن, تو یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اچھا ایسے لگتا ہے کہ ایک جیب میں رکھا ہوا کلبھوشن یادو, میاں نواز شریف صاحب نے مریض چلے گئے نا, وہ جی ایک جیب میں رکھا ہوا ہے, دوسری سائڈ پہ پتہ نہیں پاکستان کی ساری کریٹیکل نیشنل انٹرسٹ ہے. انہوں نے کہا چلو یار باقی بعد میں کریں گے, یہ لو پکڑو کلبھوشن, وہ یہ پکڑو اپنی نیشنل انٹرسٹ. نہیں ہوتا ہے. لیکن پاکستان کے تمام ادارے یوں کر کے کام کر رہے ہیں ابھی, اسی لیے تو انڈیا تکلیف میں ہے. اچھا اگر کر لیا, اگر ملاقات ہو گئی, جن اداروں نے بات کرنی ہوگی وہ میڈیا پہ آ کے بات کریں گے, انہوں نے جا کے پوچھ لینا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ویسے کیا بیک ڈور ڈپلومیسی کی کوئی کڑی ہو سکتی ہے؟ اچھا اگر ہو بھی صحیح, لیکن اب تو یہ ہمیں یہ تو ہماری بھی پتہ ہو گئی نا کہ آخر اس کا مطلب ہے بار بار بات کہتے رہے کہ ہم انڈیا کو مجبور کریں کہ وہی انڈیا ہے نا جو بار بار ہم سے بات بھی نہیں کرتا, بات ہی نہیں کرتے بھائی چلو جو کرنا ہے کر لیں, جنگ کر لیں گے. تو اس کا مطلب ہے ہم نے اپنی چاہے ہمارے تمام اداروں کو اس کو کریڈٹ جاتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہماری گورنمنٹ نے ہمارے پاکستان ریاست نے مجبور کر دیا انڈیا کو کہ وہ بہانے ڈھونڈ رہے کسی نہ کسی طرح سے ہم سے پاکستان صرف بات کر لیں. دیکھیں یہ بالکل صحیح ہے. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ انڈیا کی گورنمنٹ اتنی زیادہ ریجڈ ہے. لیکن اب ریاستیں جو ہوتی ہیں نا, جو پاورفل ریاستیں ہوتی ہیں, جو اسٹرانگ ہوتی ہے, وہ فلیکسیبل ہوتی ہے انٹرنلی. اس کے اندر ڈسینٹ بھی چلتا ہے, اس کے اندر پالیٹکس بھی چلتی ہے, اس کے اندر کاؤنٹر پالیٹکس بھی چلتی ہے. انڈیا کے اندر یہ سب کچھ ختم ہو گیا. انڈیا کے اندر ایک پارٹی ہے اور وہ حد سے حد پہ جا رہی ہے, ایکسٹریمسٹ ہو رہی ہے. ایسے وقت میں ساری دنیا تو کر رہی ہے. اچھا آپ کے 3 کریٹیکل پارٹنرز ہیں, یاد رکھیں. ایک ہے آپ کا سب سے بڑا, امریکہ کے ساتھ آپ نے بڑا کام کیا ہے, اور امریکہ ابھی بھی اس وقت بھی امریکہ کی ایمبیسی کبھی آپ کو جو ہے آپ کے جو فائٹرز ہیں ان کو ایکوپ کر رہی ہے کہ وہ جو مائنز ہوتی ہیں اور اس کو ڈی مائننگ کر سکیں.
اور دوسری سائڈ پہ آپ کے ملک کے اندر کل یہ ہوا تھا کہ ایک صاحب آئے ہوئے تھے جو کہ نوجوانوں کو بتا رہے تھے کہ پیٹنٹ کیسے حاصل کرتے ہیں تاکہ ملک کا فائدہ ہو. دے آر ویری ہیلپنگ اے لاٹ. چائنا, دا ادر کنٹری, the best اور the greatest friend we have got, اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اچھا, اس ملک میں بھی آپ سائلنٹلی جہاں جہاں سے ہو سکتا ہے نا پول کیے جا رہے ہیں آپ کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں. تیسرا ملک رشیا جو کہ انڈیا کا علاقہ ہوتا تھا وہ اب اتنی سائڈ پہ پاکستان کے جھک چکا ہے. اچھا, ساری چیزوں کے لیے وہ کام کر رہا ہے اور محنت کر رہا ہے. انڈیا کو بلیک میل کرنا پڑتا ہے, جا کے ان کا ہتھیار لینا پڑتا ہے, تب جا کے وہ سنتے ہیں بات. اب یہ تینوں ممالک کہتے ہیں آپ کو کہ یار اگر بات ہو سکے تو بات کر لیں. ٹھیک ہے, ہمارا بھی مقصد یہ ہے. اور پھر ہم بار بار کہتے آئے ہیں کہ ہم مذاکرات کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, بات کرنے میں کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن فاروق صاحب یہ کیوں نہیں سمجھ آ رہی ہے ہمارے اینکرز کو, میڈیا کو. میں کل بھی سنتی رہی ہوں جس طرح سے سوال کیے جا رہے تھے وہ تو ایسے لگ رہا تھا جس طرح ابھی آپ بات کریے ایک پاکٹ میں کلبھوشن یادو رکھا ہوا ہے جو آپ نے پکڑا دینا, یہ مطلب ان کو کیوں لگ رہا ہے کہ اس ملاقات سے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں جو ہے کوئی ایسا کام ہوگا جو ملکی مفادات کے خلاف ہوگا. کیوں ایسے فیل آ رہی ہے؟ دیکھیں بات سنیں, سوئے بندے کو تو جگایا جا سکتا ہے, جو مکر کر جائے نا اس کو اب جگاتے رہیں وہ جاگے گا نہیں. یہ جو ہے نا آپ کہتی ہیں کہ ان انفارمڈ ہے یا سمجھ نہیں آ رہی, یہ بالکل نہیں ہے. اس وقت سارے کے سارے لوگوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اینکر جو ہوتے ہیں نا, ہم جو ہے نا تھوڑا سا ایک لیول سے آگے جاتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں ہم بڑی چیز بن گئے. وہ جی پہلے آ جاتی ہے اکڑ, پھر تینوں انگلیوں سے آپ ہاتھ میں لاتے ہیں وغیرہ وغیرہ. ٹھیک, اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں سیاستدان ہمارے لیے چیئر لیڈ کریں. جب خاص طور پہ حکومت میں آتے تو حکومت کے اپنے تھوڑی سی ایروگنس آ جاتی ہے. تو اس کے بعد سارے اینکرز اکٹھے ہو کے کہتے ہیں بس تمہیں تو سبق سکھانا ہے. حکومت کے جہاز میں جا رہے ہوں گے, واپس آ کے ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے گالیاں دے رہے ہوں گے. ٹھیک ہے نا, نہ جائے نا. اچھا نہ جاؤ بھائی. اچھا, ان تمام چیزوں کے اندر سب کچھ کر لیا, لیکن میرے خیال میں یہ تو صرف اور صرف ایک بات پہ ایک پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ کسی طرح سے کچھ بھی ہو جائے حکومت کو گرانے کی کوشش کی جائے. اچھا, حکومت جائے گی کسی دن تو ختم ہو جائے گی نا, لیکن آپ نے اپنی اخلاقیات اور اپنے پروفیشن کی تو دھجیاں اڑا دی. اچھا, اب آپ بات کر لیں اس کی کلبھوشن وغیرہ اور باقی ساری چیزوں کی میٹنگز کی, اور چائنا, رشیا, امریکہ, دیگر ممالک بھی ہیں, مسلمان ممالک بھی ہمیں کہہ رہے ہیں. لیکن آپ اور میں شطرنج کے جو ہے نا کھلاڑی ہیں, سامنے شطرنج کی بازی پڑی ہوئی ہے, مجھے آپ سے زیادہ بہتر آتا ہے. ٹھیک ہے, یا چلے آپ کو مجھ سے بہتر آتا ہے کھیلنا, لیکن نہیں سنیں, لیکن کہیں پہ جا کے جو ہے نا آپ پھنس گئے. آپ اپنی تمام تر شاطر پنا استعمال کر کے مجھے شطرنج کی بازی میں ہرائیں گی یا کھڑی ہو کے آگے تھپڑ مارنا شروع کر دیں گی. ٹھیک ہے نا, یہ جو آرگومنٹ ہے نا کہ انڈیا سے جو ہے نا کوئی, انڈیا کی جتنی بھی طریقے ہیں, جتنی بھی چالیں ہیں, ان کو ان کی چالوں پہ مات دو. بالکل بالکل. اور آپ کو نہیں لگتا کہ آج بھی ہم وہ کام کریں جو انڈین میڈیا کرتا ہے؟ انڈین میڈیا نے جیسے سوچ لیا کچھ بھی ہو جائے پاکستان سے بات نہیں ہو سکتی, پاکستان سے بات نہیں کرنی, لیکن جب ان کی گورنمنٹ کہیں نہ کہیں بات کرنے لگتی ہے, بات کرنے کی کوشش کرتی ہے, تو وہ انڈیا میڈیا اسی بات کو بہت بڑھا چڑھا کے اچھائی کے طور پر پیش کرتا ہے. کیا ہم جو ہر جگہ بات کرتے ہیں, میں نے ہمیشہ بات کی آپ سے, اور ہم آنری بات کرتے ہیں, ہمیشہ پیچھے بات کرتے ہیں کہ پاکستان ہمیشہ کہتا ہے کہ ہمیں بات چیت سے مسئلہ نہیں ہے, ہم بات چیت کرنے کے لیے ہر فورم پہ تیار ہیں, دنیا کو بھی یہ بات سمجھاتے ہیں. تو یہ جو کل سب کچھ ہوا ایسا نہیں لگ رہا جیسے ہم بھی بہت ریجڈ ہو گئے, ہم بھی بات چیت کرنے کے لیے نہیں, آپ کا میڈیا کے اندر ایک عنصر ہوا ہے. لیکن مجھے رپورٹنگ کا مسئلہ نہیں ہے, رپورٹ کرو, رپورٹ کے اندر اوپینین کو وہ جو ہے نا خبر بنا کے مت دکھاؤ, تمہارا نقصان ہوگا اور بہت برا نقصان ہوگا. اچھا, دوسری سائڈ پہ جو یہ تمام انڈیا کا کھیل چل رہا ہے نا, انڈیا کے اندر ڈسینٹ بالکل بیٹھ گیا ہے, فریڈم آف اوپینین بیٹھ گیا ہے. اچھا, ایسے وقت میں انڈیا کی حکومت, دیکھیں مجھے ایک بات بتائیے, آج تک آپ نے, اب مجھے سیٹ کے علاوہ بھی جانتی ہے نا, آج تک آپ نے میری زبان سے کبھی کوئی گالی سنی ہے؟ لیکن میں کہوں گا کہ انڈین اسٹیٹ کے اندر جو لوگ, دا پیپل وہ کالنگ شاٹس, اور جو میڈیا کے اندر کالنگ شاٹس ہیں, ان کے پٹھے اتنے احمق لوگ ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو جکڑ لیا. اور کیسے جکڑ لیا ہے کہ جی ایک سائڈ پہ جو ہے نا ڈیڈ لائن بنا لی کہ جی حریت سے بات نہیں ہوگی. اچھا جی, حریت سے نہ بات کرو, حریت کنٹرول کر رہی ہے, اور ان کی پاپولیرٹی اتنی ہو گئی ہے کہ آپ کا ٹرن آؤٹ 2% ہو رہا ہے. اچھا, اس کے بعد جی پاکستان سے اس وقت تک بات نہیں ہوگی جب تک کشمیر کا ذکر کرتا رہے گا پاکستان. اچھا, تو تم نے اپنا فائدہ کیا یا ہمارا فائدہ کیا؟ تم ہمارے ساتھ بات نہ کرو, ہم بار بار آگے آ کے جب بھی ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, دنیا دیکھتی ہے تو چپت تم میں پڑ رہی ہے, ہمیں تو نہیں پڑ رہی ہے. اچھا, آہستہ آہستہ پھر ساری دنیا کے اندر جو ڈائنامکس چینج ہوئے ہیں, اس کے اندر پاکستان کا پوائنٹ آف ویو بہت بڑھ گیا ہے. 13 بندے اگر مر گئے ننگرہار میں,
یہ را کے ایجنٹس امریکہ کی بامبنگ سے، تو ہماری فتح ہی ہمارا نقصان ہے. بالکل بالکل. اچھا اگر ہماری فتح ان کے انہوں نے دہشت گردی ہمارے ملک میں جاری کرنی، کون سی اگر مزار شریف میں دہشت گردی ہوتی ہے، پہلے ہر وقت آپ کے اوپر الزام لگتا تھا، اب وہ چپ کر کے بیٹھے ہوئے اور آپ کا آرمی کا ڈیلیگیشن جا رہا ہے اور سلام ہے کہ دیکھیں نا دس از کالڈ پروفیشنلزم. اگر یہ جو ہمارے انسٹیٹیوشنز کر رہے ہیں اس کا شائبہ بھی ہمارے میڈیا میں آ جائے نا، اس ملک کی تمام جنگیں ہم جیت جائیں گے، اس ملک کے اندر جتنے بھی اکنامک مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. یہ جو لاپ سائڈڈ اور جو ٹرنکیٹڈ قسم کی ڈیولپمنٹ ہے نا کہ ایک سائڈ پہ تو آپ نے اتنا زیادہ ریٹنگ کر لی ہے کہ اینکر ہی اینکر ہو گئے، دوسری سائڈ پہ بچوں کے انٹرٹینمنٹ کا کوئی چینل ہی نہیں ہے. اگر اس کو آپ نے بیلنس آؤٹ کر دیا، دیکھ کے ان کو لگتا ہے کہ انٹرٹینمنٹ بن گئی ہے نا، مذاق ہی بن گیا. ہاں لیکن گالیاں ہوتی ہیں. اب وہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنمنٹ کا سوشل بائیکاٹ کریں، اب سوشل بائیکاٹ کی طرف آ گیا. پھر انہوں نے کہا کہ نہیں میں کیونکہ کرپٹ نہیں ہوں اس لیے کے پی کے کی گورنمنٹ بھی کرپٹ نہیں ہے، کوئی کرپشن نہیں ہے کے پی کے میں. اس وقت انہوں نے کہا کہ خیبر بینک جو ہے اس نے بہت ترقی کی ہے، پٹک نے جو چائنا کا 23 بلین کی انویسٹمنٹ سائن کی ہے، یہ ساری چیزیں ہیں. تو پھر باقی گورنمنٹ نے تو بہت زیادہ پروجیکٹس کیے ہیں، پھر میٹرو پہ تنقید آپ کرتے ہیں، پھر پاک چین اکنامک کاریڈور پہ آپ تنقید کرتے ہیں، تو وہ کیوں نہیں آپ کو نظر آتی؟ کال کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون بات کر رہے ہیں، کہاں سے؟ راشد بھائی بات کر رہا ہوں. جی راشد صاحب بولیے. السلام علیکم بھائی. یہ سوال ہے ہمارا آپ سے، یہ عمران خان صرف لوگوں کو سڑکوں پہ گھماتے رہیں گے آپ سیاست بھی کریں گے؟ نہیں ٹھیک ہے نا، اب لوگ بھی نہ گھومے نا، لوگوں کو بھی چاہیے نہیں گھومے. ایک اور کالر ان کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. بات کر رہا ہوں بولا والا سے. بات کیجیے. سر میرا سوال یہ ہے کہ عمران خان ایسے بدتمیزی کرتے رہتے ہیں اور ایسے فضول باتیں کرتے ہیں اور پاکستانی قوم کا یہ ٹائم خراب کر رہے ہیں. ٹائم خراب کر رہے ہیں؟ ٹائم نہیں خراب کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر کسی پہ الزام لگاتے رہتے گالیاں. دیکھیں جی بات یہ ہے کہ آپ کب تک اداروں کے بارے میں بات کرتے رہیں گے کہ ادارے ایکشن کریں تو کریں. آپ کے پاس اصل میں ان ڈیموکریٹک معاشرے جو ہوتے ہیں ان کے اندر قوانین ہوتے ہیں اور وہ قوانین ہمارے ہاں بھی ہے لیکن کمزور ہے. کمزوری کی بھی 2-3 وجہ ہیں، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ڈیفیمیشن لاز، یہ حتیٰ کہ عزت کے جو قوانین ہیں، لائبل لاز ہیں، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ اتنے اسٹرانگ ہونے چاہیے کہ اگر کسی کے اوپر کوئی گالی ہوئی ہے تو وہ انڈیویجول جا کے کورٹ کے اندر دروازہ بھی کھٹکھٹا سکے اور صرف نوٹس پہ بات نہ رہے. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے نوٹس بھیج دیا، اس کے بعد کیا ہوتا ہے 4 ہیئرنگ ہوتی ہے، پھر پینڈنسی میں چلی جاتی ہے بات. اگر آپ نے کرنا ہے تو آپ کے ایک الیکٹڈ نمائندہ ہوگا، اس کے پاس جا کے پوچھے کہ یہ تمام چیزوں میں تم پہ بھی گالیاں پڑتی ہیں تو تم جا کے قانون سازی کیوں نہیں کرتے ہو جس کے اندر اسٹرینتھن کر دو. یہ میں نے زرداری صاحب سے بھی پوچھا تھا، یہ موجودہ حکومت سے بھی پوچھتا ہوں، یہ میں نے مشرف صاحب کے زمانے میں بھی بہت سارے لوگوں سے پوچھا تھا. کسی کے پاس جواب نہیں ہے. اگر آپ کہتے رہیں گے جی ہم وکٹم ہیں تو پھر وکٹم ہوڈ کا سولوشن ہونا چاہیے اور وہ یہ ہے کہ حتق عزت کا، یہ پگڑی اچھالنے والے بزنس کا کوئی ایک سسٹم موجود ہو جہاں جا کے میں پریئر لوں اور اگلے جھوٹے کو اپنے گھر تک پہنچا کے. بالکل جھوٹے کی بات ہو رہی ہے تو عمران خان صاحب کہتے ہیں صرف ایک وہ جھوٹے نہیں ہے، باقی تمام کے تمام لوگ جھوٹے ہیں، جھوٹے لوگوں کو حکومت کرنے کا کوئی حق نہیں ہونا چاہیے. پھر وہ آپ نے صاف ستھرے کی بھی بات کی نا، خیبر پہلے بینک کو بند کہا تو مجھے بڑا نہیں وہ اپنی زبان ہو جاتی ہے لیکن وہ اس کو کہتے ہیں فرائڈن سلپ کہتے ہیں کہ جو اصل بات ہوتی ہے وہ نکل آتی ہے. دیکھیں نا تو بات یہ ہے کہ وہ بنک ہے یا بینک ہے، ہمارا انسٹیٹیوشن ہے، میں اس کے بارے میں بات نہیں کروں گا. لیکن ایک معاملہ جو ہے نا وہ مجھے ذرا بتائیے. آج سارے کے سارے ماشاءاللہ باشعور لوگوں نے تقریریں کی ہیں. ایک بہت بڑے ہمارے باشعور اور با اخلاق اور بڑے اصول پرست جو ہے وہ سیاستدان ہیں، ان کا ذرا مجھے بتانا پسند کریں گے جن وہ ابھی تازہ پی ٹی آئی میں ہیں. غلام مصطفیٰ کھر صاحب جو ہے وہ تقریر کی ہے انہوں نے یا نہیں کی؟ میں خیال نہیں کیا. اچھا نہیں ذرا اگر آپ سمجھ جائیں کہ میں نے کیا کہا تو بات یہ ہے کہ جو بندہ آپ کے پاس آ گیا یہ کبڈی کا میچ ہے کہ جس نے تھار پار کر لی تو وہ آپ کا ہو گیا اور وہ اچھا ہو گیا، یہ نہیں ہو سکتا. اس کے سارے پچھلے گناہ. ہاں ایگزیکٹلی نا. السلام علیکم. اچھا نہیں ہے مطلب کالر. اچھا سوشل بائیکاٹ کی ان کی وہ پھر بات آ رہی ہے اور سوشل کیونکہ عمران خان صاحب کے جو ساتھ اسٹیٹمنٹس ہیں وہ ہمارے کان میں بھی سنائی دے رہی ہیں کیا کہہ رہے ہیں وہ کیا نہیں کہہ رہے. سوشل بائیکاٹ کو آپ کے کان میں نہیں میرے کان میں سول نافرمانی کی تحریک کی طرف اور سوشل بائیکاٹ اسی طرح کا حشر ہونا ہے اس کے ساتھ ہی کیا ہونا ہے. ہم دیکھیں نا بات یہ ہے کہ میرا کام ہے آپ کا کام ہے ہم تبصرے کریں، ہم سوال پوچھیں جواب دیں. کیوس کو اندھیرے کے یا کنفیوژن کے بارے میں کیا تبصرہ کریں.
یار اگر آپ کو یہ نہیں سمجھ آیا کہ سوشل بائیکاٹ اور یہ جو آپ نے پہلے جو سول ڈس اوبیڈینس جو ہے، ان تمام چیزوں کے بارے میں جو بھی آپ نے باتیں کی، اس سے اپنی ریاست کو نقصان ہوگا. اور یہ اس وقت کیا جاتا تھا جب کلونیل ٹائم ہوتا تھا، جب ریاست کے جتنے بھی ادارے تھے وہ باہر سے آ بیٹھے ہوتے تھے اور چلے جانے ہوتے تھے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا ایک ایک ادارہ فارغ ہو جائے، اس کے بعد طالبان جیسا نظام ہو اور عمران خان صاحب کو بھی شنٹ کر دیا جائے ایک سائڈ پہ. عمران خان صاحب کے مطابق اگر ادارے عمران خان صاحب کے ساتھ نہیں ہو سکتے تو وہ فارغ ہو جائیں. عمران صاحب کا یہ ٹیک نہیں، میرے خیال میں یہ نہیں ہوگا. میرا یہ خیال ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے کہ وہ خود بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر اور چاروں طرف سے وہ بند ہے جو ڈبہ، اور ان کو کہا جا رہا ہے تھوڑا آگے تھوڑا آگے. ان کو پتہ نہیں چلا کہ وہ دشمن کی ٹیریٹری میں جانے کی بجائے اپنے لوگوں کی ٹیریٹری میں فتح کرنے پہنچ گئے. معاملہ یہ ہے کہ آپ کو، میں نے آپ سے ایک بات کی تھی، آج جو عمران خان صاحب نے کرنا کر لیں، ظاہر بات ہے ان کا حق تو ہے نا عوام سے خطاب بھی کرنا، جو کرنا چاہے کر لیں. کل پرسوں ترسوں ایک لاک ڈاؤن میں جائیں. آپ کے جو جتنے بھی تحفے ہیں نا، جو خاص طور پہ قادری صاحب کے ذریعے سے آ کے بیٹھ جاتے ہیں یا اینکرز آ کے بیٹھ جاتے ہیں یا پھر زرداری صاحب کے جو میسنجر آ کے، یہ شیخ رشید صاحب، سب کو باہر جو آپ کے تھنکنگ لوگ ہیں، اور ان کے نام بتانے کی ضرورت نہیں ہے، چاہے وہ جتنی سخت باتیں کرتے ہیں، لیکن وہ سوچنے والے لوگ ہیں اور آپ کے ساتھ ہے اور سنجیدہ ہے، تو ان کو لے کے بیٹھ جائیں اور ان سے پوچھیں. نعیم صاحب کو نہ بٹھائیے گا اس کی بجائے کہ نعیم صاحب تو پھر 35 فنکشن لے آئیں گے. اچھا، اور ذرا ان سے پوچھیں کہ اب کیا ڈائریکشن ہونی چاہیے. یہ سی ای سی کی میں میٹنگ کی بات نہیں کر رہا، ری تھنک تھنگس. اس کی بجائے کہ آج کے دن دیکھیں ڈاکٹر صاحب، میں ایک ووٹر بھی ہوں، میں تبصرہ جتنا کر لوں میں انہی چیزوں سے اندازہ کرتا ہوں کہ اگلا بندہ کیا الیکٹیبل ہے یا نہیں ہے. عمران خان صاحب کو میں نے کبھی الیکٹیبل نہیں سمجھا، لیکن جب سے پیپلز پارٹی میں یہ زرداری صاحب ٹاکسک ہوئے اور بیٹھ گئی ہے نا پیپلز پارٹی، اس وقت سے بندہ کہتا ہے یار میرے پاس آپشنز ہونے چاہیے. تو آج میں دیکھ رہا ہوں گا کہ جی 2018 کے الیکشن میں کیا ان کے پاس اتنا اسٹیمنا، یہ کیپیسٹی ہے کہ یہ سیکنڈ بیسٹ کے طور پہ آ سکے. اچھا، معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ نے سنجیدگی نہ دکھانا شروع کی پچھلے 3-4 دنوں میں، آپ سارے کے سارے جو ہے نا وہ جو آپ کے الفاظ ہیں دلو کٹوؤں کے ساتھ مل گئے، ان کے کہنے پہ آ گئے. اگر آپ نے سنجیدگی نہ دکھائی اور یہ نہ دکھایا کہ یو آر کیپیبل آف رولنگ اور گورننگ ایز ویل، اور کنکریٹ باتوں کو کریں گے، یہ اس طرح کے نہیں ہے کہ کبھی 35 پنکچر ہو گیا کبھی 10 ارب ہو گیا، تو پھر آپ کو بھی ووٹ نہیں ملے گا. اور انفارچونیٹلی وی آر گوئنگ ٹو ون پارٹی. بالکل ٹھیک ہے، ابھی بھی ایک سال ہے، شاید تھوڑا بہت کام بھی کر لیں وہ. تھینک یو سو مچ فاروق ناظرین، امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ وینسڈے سیم ٹائم آن سیم چینل. تب تک اپنے رکھیے گا بہت سا خیال. اللہ حافظ.